हो जाओ बच्चों रेडी, खजाना आ गया, अच्छी प्यारी बातों का फिर जमाना आ गया। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बढ़िया सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम है जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अनस भाई भी मौजूद हैं आज तो हमारे साथ, हसन भाई भी हैं माशाअल्लाह, इस्माइल भाई भी हैं और हमारे फिदौर रहमान भाई भी हैं माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अब बढ़ते हैं दुरूद पाक की फजीलत की जानिब। सबसे पहले जो है अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक की फजीलत से, उसके बाद आज का सवाल करते हैं किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन से, उसके बाद हम सुनते हैं हम्द, वो भी नात खानों से। आइए दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सुभान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आज इंशाअल्लाह बढ़ते हैं आज के सवाल की जानिब। और आज का सवाल किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए, आप भी हो जाइए रेडी, क्योंकि आज का सवाल हम करने जा रहे हैं। आज का सवाल है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम किस शहर में पैदा हुए? सुभान अल्लाह। आज का सवाल बड़ा इजी सवाल है और आपने जो है इसका आंसर भी देना है। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं नात खानों की जानिब और सुनते हैं हम्द। आज का सवाल रिपीट करता हूँ, आज का सवाल है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम किस शहर में पैदा हुए? आइए बढ़ते हैं अनस भाई की जानिब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं अनस भाई आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी अनस भाई। अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह या अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह कहती है ये फूलों की दुकान। अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह कहती है ये फूलों की दुकान। अल्लाहु अल्लाह कहती है ये फूलों
محشر لکھ دے میری تقدیر میں اللہ میرے اللہ میرے برسول الله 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 حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله نور محمد صلى الله لا اله الا کون چدانا اللہ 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 سب آس بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے دل سے کوئی ایک بار کہے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ
अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट जाने, जिसका नाम है मदरसा मदीना ऑनलाइन। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा सेगमेंट का नाम है मदरसा मदीना ऑनलाइन। जी हाँ, मदरसा मदीना ऑनलाइन बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है, जिसमें हम कारी साहब भी हमारे साथ होते हैं और हमें सिखाते हैं और हमने सीखना है। सतारी तवज्जो कारी साहब की तरफ होनी चाहिए और तवज्जो रखेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। आइए बढ़ते हैं कारी साहब की जानिब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी माशाअल्लाह। आइए बढ़ते हैं अपने पहले मरहले की जानिब, अपने सेगमेंट का आगाज़ करते हैं। हो सकता है कारी साहब हमें कुछ चंद बातें बताएं, उनमें भी हमें अमल करना है। आइए बढ़ते हैं कारी साहब की जानिब। जी हाँ प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कुरान पाक पढ़ने का वक्त हो चुका है। मदरसा मदीना ऑनलाइन स्टार्ट हुआ चाहता है। जी हाँ, जल्दी जल्दी कुरान पाक पढ़ने के लिए, सीखने के लिए मदनी चैनल के करीब आ जाइए। जी हाँ, हमारे करीब होंगे तो अच्छे अंदाज से सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। अगर दूर दूर बैठे होंगे, बहुत ज़्यादा करीब भी नहीं बैठना, थोड़ा दूर फासला रखना है, मगर इतने दूर भी ना हो पता चला आप दूसरे कमरे से सुन रहे हैं, ऐसे नहीं। जी हाँ, उसी कमरे में मौजूद हों, सामने होंगे तो अच्छे अंदाज से फिर आप सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। कुरान पाक अच्छे अंदाज से सीखना है, समझना है, अमल करना है और इसी तरह आगे बढ़ना है। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज सूरतुन नबा हमारी जारी व सारी है। आज आयत नंबर 13 और 14 इन दो आयतें जी आज आप सुना ही देंगे। पहले तवज्जो से सुनना होगा। जब आप सुन लेंगे, समझ लेंगे तो सुनाने में आपके लिए आसानी हो जाएगी। जी हाँ, तो कोशिश क्या करें, पहले तवज्जो से सुन लें, फिर समझ लें और फिर पढ़ भी लें और फिर सुना भी दें। तो यहाँ मौजूद बच्चे अच्छे अंदाज से सुनाते हैं, तो आपको भी चाहिए आप भी अच्छे अंदाज से सुना दें। तो कोशिश क्या करें। और जी हाँ, अगर आपको पूरी 3 आयतें याद ना हो, 2 आयतें ना सुना पा रहे हो, 1 आयत सुना दें। जी हाँ, एक आयत भी सुनाएंगे, कतरा कतरा दरिया बनता है। 1 आयत भी सुनाई तो एक वक्त आएगा आप 2 आयतें सुनाने वाले बन जाएंगे, एक वक्त आएगा 3 आयतें सुनाने वाले बन जाएंगे, एक वक्त आएगा 10 आयतें सुनाने वाले बन जाएंगे। जी हाँ, और एक वक्त आएगा कि आप कई लाइनें सुना देंगे, कई आयतें सुना देंगे। तो आपने क्या करना है, तवज्जो के साथ सुनना भी है, समझना भी है, सीखना भी है, पढ़ना भी है और फिर सुनाना भी है। जब आप सुनाएंगे तो ही आगे बढ़ेंगे, सुनाएंगे नहीं तो जो चीज़ सुनते रहेंगे और सुनाएंगे नहीं तो अदा कैसे होगी। जी, अदा करने के लिए आपको सुनाना होगा। गलती होगी, हम उसकी इस्लाह करेंगे, कोशिश करेंगे कि उसकी इस्लाह हो जाए, आप फिर उसको दुरुस्त कर लें और फिर एक वक्त आएगा वो सही पढ़ने वाले में आप भी शुमार हो जाएंगे। तो आपने कुरान पाक सामने रखना है और कोशिश किया करें उंगली रख के पढ़ा करें। आप एक वर्ड को सीखें। जब एक वर्ड को सीखेंगे, एक कलमे को सीखेंगे, एक आयत को सीखेंगे तो ही आगे बढ़ पाएंगे। तो इन 2 आयतों को पहले तवज्जो के साथ क्या करना है, सुनना है। तो तवज्जो के साथ इन 2 आयतों को समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वजअलना सिराजन वहाजा वअंज़लना मिनल मुअसिराति माअन सज्जाजा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मेरे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले मरहले की जानिब, जिसका नाम है, क्या नाम है, तवज्जो से समझना। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, तवज्जो से समझना है और आगे बढ़ना है। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, तवज्जो के साथ अब समझने का मरहला होगा और तवज्जो होगी तो ही आप अच्छे अंदाज से समझ भी पाएंगे और फिर पढ़ भी पाएंगे और सुना भी पाएंगे। तो कुरान पाक जब पढ़ना है अच्छे अंदाज से पढ़ना है और उससे पहले तअव्वुज़ और तस्मिया भी पढ़ना है। तो मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
بسم اللہ الرحمن الرحیم وجعلنا جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، واو کی ادائیگی ہمیشہ ہونٹوں کی گولائی سے ہوتی ہے ماشاء اللہ، اور جیم حروف شجریہ میں سے بھی ہے، اور اس کے علاوہ حرف قلقلہ میں سے بھی ہے جیم، جی ہاں، اور جب یہ ساکن ہوتا ہے تو قلقلہ خوب واضح ہوتا ہے، مگر یاد رکھیے حرکت ہونے کی وجہ سے بھی قلقلہ اس میں موجود رہتا ہے۔ جو صفات لازمہ ہوتی ہیں وہ حرف کے ساتھ ہمیشہ موجود ہوتی ہیں، چاہے وہ متحرک ہو، زبر زیر پیش والا ہو، چاہے وہ تنوین والا ہو، چاہے وہ سکون والا ہو، چاہے وہ مشدد ہو، کسی بھی حالت میں ہو، حروف قلقلہ جب یہ صفت لازمہ ہے تو صفت لازمہ کبھی بھی حرف سے جدا نہیں ہوتی، وہ موجود ہوتی ہے۔ ہاں یہ ہے کہ جب وہ سکون کی حالت میں ہوتا ہے تو خوب قلقلہ واضح ہوتا ہے، لوٹ کر آتا ہے۔ تو ہم نے جیم کو چے جیسا بھی نہیں پڑھنا، اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اور پیارے بچوں عین کی ادائیگی بھی کلیئر رکھنی ہے، عین حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے، اور حروف حلقیہ میں سے ہے، حلقی میں سے ہے، جی ہاں۔ حروف حلقی کتنے ہیں؟ کتنے ہیں پہلے بتائیں، کتنے ہیں؟ کتنے ہیں؟ 6۔ کون کون سے؟ حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا۔ جی دانیال بھائی آواز کم ہو گئی بلند آواز سے، جی ہاں کوئی بات نہیں، غلطی ہو جاتی ہے۔ آپ نے بتایا حمزہ ہا بتانے لگ گئے، پہلے سوال ہوا کہ کتنے ہیں، تو آپ نے کیا بتانا ہے؟ 6، اور کہا کون کون سے ہیں، تو اب بتانا ہے حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، جی ہاں۔ اور عین کی ادائیگی کہاں سے ہوتی ہے؟ حلق کے درمیان والے حصے سے، جو دو حروف ادا ہوتے ہیں عین اور ہا۔ اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے، عین کو حمزہ سے نہیں بدلنا، اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ بعض بچے وجعلنا کی بجائے وجعلنا کر دیں، وجعلنا، تو یہ کیا ہو گیا؟ حمزہ ہو گیا۔ ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ وجعلنا، حلق کے درمیان والے حصے کو تھوڑا پریس کریں گے، دبائیں گے، وجعلنا، ماشاءاللہ۔ لام کو ہلانا نہیں، حرف مدہ ایک الف کھینچ کر ادا کریں گے، نون الف زبر نا، سراجا وہاجا، جی ہاں پیارے بچوں سین کی ادائیگی سیٹی والے حروف میں سے، مگر یہ صفت کے لحاظ سے ہے اور مخرج کے لحاظ سے حروف اصلیہ صفیریہ جو ہوتے ہیں صفت کے لحاظ سے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ صفیر صفت ہے، اور حروف اصلیہ جو ہوتے ہیں یہ مخرج کے لحاظ سے ہوتے ہیں۔ ان کا مخرج ہوتا ہے اصلۃ اللسان، یعنی زبان کی بالکل باریک نوک، اور ثنایا سفلا نیچے والے دانت، اور ما اتصال ثنایا علیا یعنی اوپر والے دانت جب قریب آ جاتے ہیں، ملتے ہیں قریب آ کے، اور زبان کی بالکل باریک نوک آگے آتی ہے تو ادا ہوتے ہیں زا، سین اور صاد، اس، از اور اس۔ جی ہاں ان کی ادائیگی بہت اچھے انداز سے کرنی ہے، اور ایک آواز آتی ہے جی اس کو کہتے ہیں صفیر، اردو میں کہتے ہیں جھینگر، جس سے یہ آواز مشابہ ہوتی ہے، اس لیے حروف صفیریہ کہتے ہیں۔ اور پیارے بچوں را الف زبر را حرف مدہ ہے تو اس کو پر بھی پڑھنا ہے، اور ایک الف کھینچنا بھی ہے۔ پر کیوں پڑھیں گے؟ کیونکہ جب کبھی را پر زبر اور پیش آ جائے تو اس کو پر پڑھتے ہیں، را کو زیر آ جائے را کے نیچے تو را کو باریک پڑھتے ہیں، اور الف مدہ ہے اس لیے ایک الف کھینچ کر ادا کریں گے۔ اور یہاں ایک قاعدہ، اس قاعدے کا نام تو آپ ہی بتائیں گے، کوئی بولے گا نہیں، جس سے پوچھا جائے ٹیم اے سے یا ٹیم بی سے، دیکھیں کون جواب دیتے ہیں۔ ماشاءاللہ ٹیم بی سے بتائیں گے ہمارے فداء الرحمان بھائی، ان کا ہاتھ کھڑا ہوا ہے۔ ٹیم اے والے سوچ رہے تھے کہ کیا ہونا چاہیے، ادغام مع الغنہ، ادغام مع الغنہ۔ ٹیم اے والے کیا کہتے ہیں، صحیح کہا یا غلط؟ سوچ رہے ہیں جی دانیال بھائی، کیا صحیح کہا؟ ماشاءاللہ دانیال بھائی نے ٹیم اے سے کہہ دیا صحیح کہا، اور ہمارے فداء الرحمان بھائی نے بھی صحیح کہا کہ ادغام مع الغنہ ہوگا، کیونکہ جیم پر دو زبر کی تنوین ہے اور آگے واو آ رہا ہے۔ اور یاد رکھیے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، جب کبھی نون ساکن ہو یا تنوین ہو، اس کے بعد حرف یرملون ہو، یرملون کتنے ہیں؟
6 हैं। कितने हैं? 6 मिलकर बोले कितने हैं? 6 कौन कौन से? या वाव, मीम। लाम वाव नून। ये वाव 2 मरतबा हो गया, रा ले गया रह गया। या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। अब इसमें से याद रखिए, जब कभी लाम और रा आ जाए तो इदगाम बिला गुन्ना होता है, बग़ैर गुन्ने के इदगाम होता है। और या, वाव, मीम, नून, ये 4 हुरूफ आ जाएं तो इदगाम माल गुन्ना होता है। और यहाँ पर भी तनवीन के बाद वाव है, इसलिए इदगाम माल गुन्ना होगा। गुन्ने के साथ इदगाम करेंगे। फिदाउर रहमान भाई ने बिल्कुल सही जवाब दे दिया, माशाअल्लाह। और प्यारे बच्चों, यहाँ 2 तशदीद हैं। जी हाँ, वाव पर भी तशदीद थी और हा पर भी तशदीद है। और जब तशदीद वाले हरूफ करीब करीब आते हैं तो अदायगी बहुत ज़्यादा एहतियात से करनी होती है कि दोनों की तशदीद बरकरार रहे। कैसे अदा करेंगे? सिराजन वहाजा, सिराजन वहाजा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हा की अदायगी क्लियर रखनी है, हा को हा से नहीं बदलना, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है। हा जो अदा होता है हलक के नीचे वाले हिस्से से, वो हा होता है, हा हलक वाला, हल्की, ठीक है। और हा जो है हलक के दरमियान वाले हिस्से से, और हा हलक के नीचे वाले हिस्से से। जी हाँ, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है। और प्यारे बच्चों, 2 ज़बर की तनवीन को अलिफ से बदलेंगे वफ़ की सूरत में। इसको कहते हैं, दानियाल भाई ने हाथ खड़ा कर लिया है। जी दानियाल भाई बताना चाह रहे हैं। जी दानियाल भाई बताएं। माशाअल्लाह। देखें प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, ये छोटे से हैं दानियाल भाई, ज़रा दिखाइएगा। दानियाल भाई बहुत छोटे से हैं माशाअल्लाह। कितनी उम्र है दानियाल भाई आपकी? 7 साल। माशाअल्लाह, 7 साल के, और इन्होंने वक़्त बिल इब्दाल माल अलिफ ये याद कर लिया। देखें सिफत तफशी, कभी ये भी बता देते हैं, कभी सफ़ीरिया भी बता देते हैं, हुर्फ़ असलिया भी बता देते हैं। माशाअल्लाह, इतनी सी उम्र में जब इनको ये क़वाइद याद हो रहे हैं तो आप भी याद कर सकते हैं। आप 10 साल के भी होंगे, 11 के भी होंगे, 12 के भी होंगे। जी हाँ, तो आपने याद करना है अच्छे अंदाज से, सब ने याद करना है, छोटों ने भी, बड़ों ने भी। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, 2 ज़बर की तनवीन को अलिफ से बदलते हैं, और जब इसको मिलाकर अगर पढ़ें, वफ़ न किया जाए, मिलाकर पढ़ा जाए तो कौन सा कायदा होगा? जी मुबीन भाई बताना चाह रहे हैं। जी मुबीन भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया। इदगाम का कायदा होगा, इदगाम माल गुन्ना होगा या बिला गुन्ना होगा? इदगाम माल गुन्ना। इदगाम माल गुन्ना होगा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, क्योंकि जब कभी तनवीन के बाद नून साकिन के बाद वाव यहाँ पर भी आया था और यहाँ पर भी आ रहा है। जी हाँ, तो कायदा हो जाएगा इदगाम माल गुन्ना। गुन्ने के साथ इदगाम करेंगे। माशाअल्लाह। और प्यारे बच्चों, हमजा को खूब वाज़े करना है। आगे पढ़ लेते हैं। व अंज़लना मिनल मुअसिराती, माशाअल्लाह। वाव की अदायगी होठों की गोलाई से होगी और हमजा खूब वाज़े करके अदा करेंगे। नून साकिन के कायदों में से कायदा है, और ये कायदा जी माशाअल्लाह हमारे मुबीन भाई को कायदे याद हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इख्फा का कायदा है। मुबीन भाई टीम ए से पूछें या बी से पूछें? हो सकता है कोई वो और बताना चाह रहे हो। टीम बी से पूछ लेते। जी हमारे अनस भाई बताएंगे। अच्छा, ये इख्फा हुआ क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्या वजह हुई कि ये इख्फा हो गया? साकिन के बाद उर्फ़ इख्फा में से ज़ा आ रहा है। अच्छा, जब कभी नून साकिन के बाद आए और अगर तनवीन के बाद आ जाए तो इख्फा हुआ, तो भी इख्फा होगा। माशाअल्लाह। अच्छा, हुरूफ इख्फा कितने हैं अनस भाई? जी माइक में बताइएगा। 15 है। कल भी गिनवाए थे। कौन कौन से, जरा दोबारा दोहरा लेते हैं। कौन कौन से? ता, सा, जीम, दाल, दाल, जा, सीन, शीन, सौद, दौद, दो, क़ा, फा, कौफ और काफ। जी हाँ, फा, कौफ और काफ, ये 15 हरूफ हो गए। जी ये 15 हरूफ जब आते हैं, गैन नहीं आता। जी ये याद रखें, गैन हरूफ हल्किया में से। और हरूफ हल्की कितने हैं? 6। अच्छा, टोटल हरूफ कितने हैं हमारे?
29 حروف تہجی، جی ہاں 29 29۔ اچھا ان میں سے اگر جب 15 نکل جاتے ہیں تو باقی کتنے بچے؟ 14۔ جی اور 14 میں سے 6 حروف ہلکی کے نکل جائیں تو کتنے بچے؟ 8 بچ گئے، اور 8 میں سے بقیہ حروف نکلیں گے یرملون کے۔ یرملون کے کتنے؟ 6۔ تو کتنے بچے؟ 2 بچ گئے۔ اچھا 2 میں سے ایک حرف نکل جاتا ہے جو کہ نون ساکن تنوین میں اقلاب میں آتا ہے، با، وہ نکل گیا، تب کتنا بچا؟ ایک حرف۔ اب وہ بچا ہے کون سا؟ الف۔ اور الف یاد رکھیں نون ساکن تنوین کے بعد آتا ہی نہیں، نون ساکن تنوین کے بعد کبھی بھی الف نہیں آئے گا۔ جی ہاں وہ حمزہ کی شکل میں تو آ سکتا ہے مگر الف نہیں آتا۔ اور اس طرح اگر آپ یہ یاد کر لیں کہ نون ساکن تنوین کے بعد حروف اخفا 15 ہیں، وہ آئیں گے تو اخفا ہوگا، نون ساکن تنوین کے بعد حروف ہلکی 6 ہیں، وہ آئیں گے تو اظہار ہلکی ہوگا، غنہ نہیں کریں گے۔ اور نون ساکن تنوین کے بعد جی ہاں حروف یرملون 6 آئیں تو وہاں ادغام ہوگا، 4 میں ادغام مال غنہ اور 2 میں ادغام بلا غنہ۔ اور ایک ہے نون ساکن تنوین کے بعد حرف با آتا ہے، وہاں ہوتا ہے اقلاب۔ کیا ہوتا ہے؟ اقلاب، بدلنا من بعدی جیسے آتا ہے۔ تو اسی طرح آپ یاد کر لیں گے تو آپ کو یہ حروف یاد ہو جائیں گے، یاد ہو جائے گا کہاں غنہ کرنا ہے۔ اچھا غنہ والے حروف جو ہیں وہ زیادہ ہیں، وہ زیادہ ہیں، اور بغیر غنہ کے حروف یعنی اظہار والے حروف کم ہیں، تو ہم نے زیادہ غنہ کرنا ہے۔ تو یہاں پر بھی غنہ کرنا ہے، اخفا والے حروف میں سے نون ساکن کے بعد زا ہے، اور پیارے بچوں زا کی ادائیگی اچھے انداز سے کرنی ہے، زا کو ذال سے نہیں بدلنا۔ بعض بچے وَأَنزَلْنَا کو وَأَنزَلْنَا پڑھ دیتے ہیں، ذلنا نہیں پڑھنا، وَأَنزَلْنَا۔ ماشاءاللہ لام کو ہلانا نہیں، نون الف زبر نا، حرف مدہ، علی مدہ کو ایک الف کھینچ کر ادا کرتے ہیں۔ اور پیارے بچوں میم پر، میم کے نیچے زیر ہے اور بغیر کھینچے ادا کریں گے۔ نون لام سے ملائیں گے تو لام ساکن ہے، لام کو ہلانا نہیں ہے۔ مینل، بعض بچے کرتے ہیں مینل، بچے کیا بڑے بھی کرتے ہیں مینل، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ مینل معصراتی، جی ہاں پیارے بچوں لام کو ہلانا نہیں، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے۔ اور میں یہ عرض بھی اس لیے کرتا ہوں کہ حروف قلقلہ کی وجہ سے بعض بچے یا بڑے قلقلہ جب یاد کر لیتے ہیں تو قلقلہ میں قلقلہ نہیں کر پاتے، غیر قلقلہ میں قلقلہ کر دیتے ہیں، وہ بہت زیادہ یاد ہو جاتا ہے۔ تو جو یاد کرنا ہے وہ ادا کرنا تھوڑا ذہن میں رکھیں، جبکہ وہاں جہاں قلقلہ کرنا ہے تو آواز لوٹ کر آئے گی، جہاں قلقلہ نہیں کرنا وہاں آواز نہیں لوٹنی چاہیے، اس چیز کا خاص خیال رکھ لیں گے، خاص خیال رکھنا ہے۔ اور پیارے بچوں عین جو ہے حروف حلقیہ میں سے، حلق کے درمیان والے حصے سے، اور صاد کو ہم نے پر رکھنا ہے۔ اچھا کون بتائے گا آپ میں سے کہ حروف مستعلیہ میں سے ہیں یا حروف صفیریہ میں سے ہیں یا حروف اصلیہ میں سے ہیں؟ کون سے حروف میں سے؟ حروف صفیریہ۔ ماشاءاللہ آج 3 سوال ہوئے کہ یہ حروف مستعلیہ میں سے ہیں، حروف صفیریہ میں سے ہیں، حروف اصلیہ میں سے۔ ماشاءاللہ ٹیم اے سے 4 ہاتھ کھڑے ہو گئے اور ٹیم بی سے 1 ہاتھ۔ ٹیم ماشاءاللہ، چلے حسان بھائی آپ بتا دیں۔ اصلیہ، حروف اصلیہ میں سے۔ اچھا انس بھائی کچھ جواب دینا چاہ رہے تھے؟ تینوں ہے نا؟ تینوں ہی ہیں، ماشاءاللہ دیکھ لیں سوچ لیں، تینوں ہیں۔ انس بھائی نے جواب بالکل درست دے دیا، تینوں ہی ہیں ماشاءاللہ، کہ یہاں پر حروف اصلیہ بھی ہیں، زا سین صاد حروف اصلیہ بھی ہیں، حروف صفیریہ بھی ہیں، صاد حروف صفیریہ میں سے بھی ہے، اور حروف مستعلیہ میں سے بھی صاد ہے، اور ایک اور ہے حروف مطبقہ میں بھی صاد آتا ہے یا نہیں؟ آتا ہے۔ مطبقہ کون سے حروف ہیں؟ 4۔ کتنے حروف ہیں؟ 4۔ صفت اطباق پائی جاتی ہے، ایکسٹرا پر ہوتے ہیں۔ ایکسٹرا پر ہونے والے کتنے حروف ہیں؟ 4۔ کون کون سے؟ با نہیں، صاد، جی ہاں صاد بھی ہے۔ صاد میں ہونٹ گول کریں گے؟ نہیں کریں گے۔ اچھا بعض بچے پڑھتے ہیں صاد، جی صاد نہیں پڑھنا، صاد نہیں پڑھنا، صاد نہیں پڑھنا، وا نہیں پڑھنا۔ آپ کہیں گے کیوں نہیں پڑھنا؟ صحیح تو پڑھ رہے ہیں۔ نہیں، صحیح نہیں پڑھ رہے، کیونکہ آپ نے طا کے ساتھ، صاد کے ساتھ، ضاد کے ساتھ واو بھی تو پیدا کیا۔ آپ نے پڑھنا ہے صاد، کیا پڑھنا ہے؟
دیکھیں صاد صاد ضاد ضاد ضا ضا ضا، یعنی چاروں حروف پر رہیں گے، ہونٹ گول نہیں ہوں گے. ان چیز کا خاص خیال رکھنا ہے اس چیز کا ماشاءاللہ. اور پیارے بچوں ایک چیز بھی یاد رکھیں، حروف مستعلیہ ہر حالت میں، چاہے زبر ہو، چاہے زیر ہو، چاہے پیش ہو، ہر حالت میں حروف مستعلیہ کو موٹا پڑھنا ہوتا ہے. اور پیارے بچوں را پر زبر آنے کی وجہ سے جی زبر ہے یا کھڑا زبر ہے؟ کھڑا زبر. کون بتائے گا؟ کھڑا زبر ہے. چھوٹے بچے بتائیں گے. زبر ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ جی مائک لیجئے گا، مائک دے. سیدھے ہاتھ سے لینا ہے، سیدھے ہاتھ سے دینا ہے. ماشاءاللہ. بغداد رضا. بغداد رضا بیٹا بتائیے یہ کھڑا زبر ہے یا زبر ہے؟ کھڑا زبر. کھڑا زبر ہے. کھڑا زبر ایک الف کھینچ کر پڑھتے ہیں یا بغیر کھینچے پڑھتے ہیں؟ شاباش. دانیال بھائی بتائیں گے، مائک لگاؤ بتائیں. ایک الف کھینچ کر. ایک الف کھینچ کر پڑھیں گے. ماشاءاللہ. جی ہاں کھڑا زبر جب بھی آ جائے تو ایک الف کھینچ کر ادا کرتے ہیں، اور زبر جو ہوتا ہے، زیر جو ہوتا ہے، پیش جو ہوتا ہے، حرکات جو ہوتی ہیں بغیر کھینچے ادا کرتے ہیں. ماشاءاللہ. اور را کو پر ادا کرنا ہے، پر پڑھنا ہے، موٹا پڑھنا ہے. اور تا کے نیچے زیر ہے، اس کو تا کو باریک پڑھنا ہے. ماء ثجاجا. ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہاں پر بھی ایک قاعدہ ہے. ٹیم اے سے بتانا چاہیں گے یا بی سے؟ جی کون بتانا چاہ رہے ہیں؟ ٹیم اے سے بھی اور بی سے بھی. جی ماشاءاللہ. ہمارے عثمان بھائی، اسماعیل بھائی بتائیں گے. اسماعیل بھائی بتائیں. مد متصل. مد متصل. دیکھ لیں، سوچ لیں، کنفرم. بالکل. آپ کیا کہتے ہیں دانیال بھائی؟ انہوں نے صحیح کہا مد متصل. آپ کے بھی ذہن میں نہیں ہے؟ ذہن میں ہے مد متصل ہے؟ مد متصل نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ یرملون ہے. جی حرف یرملون ہے. یرملون تو نہیں ہے. میم. اچھا میم. آپ نے یہ ذہن میں رکھا کہ میم حرف یرملون میں سے، مگر قاعدہ پوچھا جا رہا ہے یہ مد کیا ہے؟ یہاں پر یہ مد متصل بتا رہے ہیں. تو آیا مد متصل؟ اسماعیل بھائی نے جواب درست دیا. چلے انس بھائی سے پوچھ لیتے ہیں. انس بھائی کیا کہتے ہیں؟ جی درست جواب دیا. اچھا کیوں درست جواب دیا؟ کیسے درست ہوا؟ آپ بتائیں اس کی تھوڑی ڈیفینیشن. حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آ رہا ہے. اسی ماشاءاللہ. حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں موجود ہے، اس لیے مد متصل ہے. متصل ملا ہوا حمزہ حرف مدہ سے ملا ہوتا ہے اسی کلمے میں، اس لیے مد متصل کہتے ہیں. ماشاءاللہ. اسماعیل بھائی کا بھی جواب درست ہے اور انس بھائی نے بھی جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، 2 ڈھائی الف کھینچ کر ادا کرتے ہیں، 4 یا 5 حرکات. اور یہاں پھر ایک قاعدہ ہو گیا. جی ہاں بار بار قاعدے تو آتے رہیں گے، قواعد تو یاد کرنے ہیں. ایک قاعدہ ایزی قاعدہ ہے. اب ایزی قاعدہ تو سارے بتانا چاہ رہے ہیں. جی تو ہم اس قاعدے کو پوچھ لیتے ہیں حسان بھائی سے. اخفا. حسان بھائی. اچھا دانیال بھائی، کیا ہمارے حسان بھائی نے صحیح جواب دیا؟ صحیح جواب دیا بالکل. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. جی ہاں یہاں اخفا ہو رہا ہے جب کبھی نون ساکن تنوین کے بعد حرف اخفا میں سے، جو کہ تا، سا اور یہاں سا موجود ہے. جی ہاں دوسرا حرف حرف اخفا میں سے دوسرا حرف تا سا. دیکھیں سا موجود ہے. جب کبھی نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف اخفا سے کوئی حرف آ جاتا ہے اخفا ہوتا ہے. اخفا کی معنی کیا ہے؟ چھپانا. چھپانا. کس کو چھپائیں گے؟ نون کو چھپائیں گے. نون کو چھپا کر ادا کرتے ہیں. ماشاءاللہ. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، سا کو جیم سے ملائیں گے. جیم کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے، چھ جیسی آواز نہیں آئے. سجاجا. ماشاءاللہ. 2 زبر کی تنوین کو الف سے بدلیں گے اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ وقف بالابدال مع الالف. ماشاءاللہ جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب پوری آیت ایک مرتبہ مل کر اچھے انداز سے پڑھے گا. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا.
माशाल्लाह, अच्छी कोशिश, मद को खींचना है अच्छे अंदाज से, माशाल्लाह। उम्मीद है प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन आपने भी अच्छे अंदाज से समझा होगा, माशाल्लाह। माशा अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाम आइए बढ़ते हैं कॉल्स की जाने। जी बात कर रही हूँ, आपके साथ क्या जवाब मक्का में। माशाअल्लाह, आपने सवाल का जवाब दिया, जवाब क्या दिया? मक्का में। माशाअल्लाह, मक्का शरीफ में आपका जवाब दुरुस्त है, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मोहम्मद मुजम्मिल मदनी अत्तारी है, मैं डेरा इस्माइल खान और नईवेला से बात कर रहा हूँ। मुबीन भाई, मुझे आपका प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स बहुत अच्छा लगता है। आज मैं आपको सवाल का जवाब बताऊंगा। हमारे प्यारे नबी मक्कातुल मुकर्रमा में पैदा हुए। जज़ाकल्लाहु खैरा। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको इसकी मज़ीद बरकत अता फरमाए। आपने हमें जवाब बताया और आपको हमारा प्रोग्राम भी अच्छा लगता है, आप ज़रूर इसको पसंद कीजिए और आगे भी इसकी दावत आम कीजिए। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम सैयद सादत है, मैं डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। आज के सवाल का जवाब है मक्के में नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में देखो नूर कैसा छाया है। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह। हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको इसकी मजीद से मजीद बरकत अता फरमाए, आमीन। नेक्स्ट कॉल। मोहम्मद अहमद अत्तारी और मोहम्मद तलहा अत्तारी की और शेयर कर रहे हैं मुबीन भाई। आज के सवाल का जवाब है मक्का मुकरमा में हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। माशाअल्लाह, आपने सवाल का जवाब दिया, आपने जवाब दिया मक्का शरीफ और आपका जवाब दुरुस्त है। और मुबीन भाई, तलहा भाई और ये अहमद भाई माशाल्लाह ये जब सुनाते हैं, जवाब देते हैं, तो इनको चाहिए कि अच्छे अंदाज से जो सबक हो या पिछला सबक हो वो भी सुना दिया सुनाते हैं माशाअल्लाह। जी हाँ, कोशिश करें कि सुना दें तो अच्छा रहेगा। वैसे तो डेली सुनाते हैं माशाअल्लाह, आज भी सुना दें, कारी साहब का दिल खुश कर दें। जी माशाअल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद अहमद अत्तारी है, मैं आपको नाच रहा सभी रब्बी सल्लल्लाहु अलैहि नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले मरहले की जानिब, जिसका नाम है तवज्जो से पढ़ना। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, तवज्जो के साथ इन आयात को अभी पढ़ना है, तो मेरे साथ मिलकर अच्छे अंदाज से कोशिश करें, पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वजअलना सिराजन वहाजा, जी हाँ, गुन्ना भी अच्छे अंदाज से करना है और वाव की अदायगी, फिर उसके बाद हा की अदायगी और हा पर तशदीद भी है, उसको भी अच्छे अंदाज से पढ़ना है। वजअलना सिराजन वहाजा, वअंज़लना मिनल मुअसिराति माअन सज्जाजा, माशाअल्लाह। दानियाल भाई से चलती हो रही हैं शायद। जी दानियाल भाई, आपको जेब मिनल मुअसिराति, और
جی من المعصرات، جی اس کو تھوڑا اور اچھے انداز سے وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. منل ہے، منل ہے، کیا پڑھیں؟ یہ معصرات منل. پڑھ. اور معصرات میں کیا ہے میم پر؟ معصرات. جی معصراتی. جی جی ماشاء اللہ. تو زبر نہیں دینا، معصراتی. جی ایک مرتبہ ابھی دانیال بھائی سے ہے، اب سن لیتے ہیں. جی مرحلہ ہے توجہ سننا. جی اب ہمارا مرحلہ بھی ہے توجہ کے ساتھ سننا. تو اب یہ ہمارے بچے یہاں موجود وہ بھی سنائیں گے اور مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی سنانا ہے. تو اب پہلی آیت ہم سن لیتے ہیں کس سے؟ حسان بھائی سے سن لیں. جی وأنزلنا من پہلی آیت پڑھی. وجعلنا سراجا وهاجا. جی ماشاء اللہ. دوسری آیت دانیال بھائی اچھے انداز سے سنانا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھتے ہوئے بائک لینا. مائک لیں. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ہاں بہت اچھے انداز سے سنایا. اور اب اگلی آیت جی بغداد. ہمارے جی آپ سنائیں گے؟ بغداد. بغداد بھائی سنائیں گے؟ سوچ رہے ہیں بغداد بھائی، یاد نہیں ہے. چلے چلیں حمزہ بھائی سن. جی حمزہ بھائی سنا دیں. وجعلنا سراجا وهاجا. جی غنہ بھی کرنا ہے. وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا. وجعلنا سراجا وهاجا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ہاں. اور اگلی آیت کون سنائیں گے؟ انس بھائی جی انس بھائی سن لیں. چلیے انس بھائی سنا دیں. سنا دیں. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھا ہمارا مرحلہ سنانے کا. اب ہے مرحلہ ترتیل اور حدر کے ساتھ پڑھنے کا. پہلے ہم پڑھیں گے حدر کے ساتھ اور پھر پڑھیں گے ترتیل کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا سراجا وهاجا. وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. من المعصرات عین کی ادائیگی اور اچھے انداز سے، پھر صاد کو پر بھی رکھیں. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ہمارے فداء الرحمان بھائی معصراتی حمزہ محسوس ہو رہا ہے، تو آپ تھوڑا سا زور دیں عین پر. معصراتی. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ماشاء اللہ. کوشش کرنی ہے کیونکہ من جدہ کوشش کریں عین کی ادائیگی، حمزہ کی ادائیگی کلیئر ہو. حمزہ عین سے نہیں بدلے اور عین حمزہ سے نہ بدلے اور حمزہ عین سے نہ بدلے. ان چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے. تو اب دونوں آیتوں کو کوشش کرتے ہیں ایک سانس میں حدر میں.
وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین اب بڑھتے ہیں ترتیل کی جانب. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ابھی آپ نے عین کی ادائیگی بھی اچھی کی. اور کیونکہ من جدہ وجدہ، جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین کوشش جاری رکھیں. اب چھوٹے بچوں میں سے کون حمزہ بھائی حمزہ سنانا بھائی. چاہ رہے ہیں؟ جی حمزہ بھائی کو مائک دیجیے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا سراجا وهاجا. تو کیا کرتے ہیں؟ آواز کو بھاری رکھتے ہیں. بھاری بھاری موٹا. تو ایسے نہیں، تھوڑا دوبارہ سے. وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا سراجا وهاجا ماشاء اللہ اچھی کوشش کی. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ. یہاں پر عین کی ادائیگی اور زا کی ادائیگی تھوڑا تھوڑا کمزور رہی اور صوت کو ہی پر رکھنا ہے. اور حمزہ کے ما ان میں حمزہ بھی خوب واضح کرنا ہے. ماشاءاللہ اچھی کوشش رہی. پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین اسی طرح کوشش کرتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں، کیونکہ قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنا ہے اور اسی طرح آگے بڑھنا ہے. آئیے کچھ کال شامل کرتے ہیں. جی کالز پلے کیجیے. پیارے پر مبین بھائی اور قاری صاحب، میں ہوں عائشہ تاریہ منچ نبا سے. قاری صاحب میں آج آپ کو آج کا سبق سناؤں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء
माशाल्लाह, कोशिश की आपने, गलतियां हो गई हैं, गलतियां दुरुस्त कर लेंगी आप तो ये दुरुस्त हो जाएगा। जी हाँ, गलती क्या ही, वजअलना, अली मद्दा है, खींचना है, सिराजं वहाजा, यहाँ हा की अदायगी करनी है, हा नहीं पढ़ना, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखते हैं। और वअंज़लना, जा की अदायगी, और वअंज़लना हुर्फ़े मद्दा है, जा और हुर्फ़े मद्दा, इसको ख़ास ख्याल रखें। मिनल मुअसिराती, यहाँ प्यारी बच्ची सा नहीं है, बाज़ बच्चे सौद को सा के मखरज से पढ़ देते हैं, ये भी गलती करते हैं, तो सौद की अदायगी क्लियर रखनी है। माअन सज्जाजा, माशाअल्लाह, कोशिश करें अच्छे अंदाज से, इंशाअल्लाह और बेहतरी आएगी। माशाअल्लाह। एक और कर लेते हैं जी। وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا من المعصرات ماء سجاجا। माशा जी, जी। वही कि वजअलना सिराजं वहाजा, हा की अदायगी, हा नहीं, ये ख़ास ख्याल रखना है। वअंज़लना हुर्फ़े मद्दा खींचना है, मिनल मुअसिराती, सौद की अदायगी, सौद, वअंज़लना मिनल मुअसिराती माअन सज्जाजा, सौद और सा, इस चीज़ का बहुत ख़ास ख्याल रखना है। सौद को सा से नहीं बदलेंगे, जा को जाल से नहीं बदलेंगे, और हुर्फ़े मद्दा की अदायगी पूरी रखें। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट जाने, लेकिन उससे पहले कारी साहब का शुक्रिया अदा भी करते हैं। कारी साहब, अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए, अल्लाह पाक हम सबको बार बार मीठे मीठे मदीने के बाद अदब हाज़िर नसीब फरमाए, अल्लाह पाक हम सबको बार बार हज बैतुल्लाह की सआदत भी नसीब फरमाए। आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट जाना, जिसका नाम है बच्चों की महफिल। नदीम सीखे और दुनिया को सिखलाए। जी मेरे बच्चों और किड्स चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट है बच्चों की महफिल नात, बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। आइए बढ़ते हैं नात खानों की जानिब और हम उनसे पूछते हैं कि आज वो कौन कौन से कलामों की तैयारी करके आए हैं। जी अनस भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। कौन सा कलाम पढ़ेंगे आप? हमको बुलाना या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। जी हसन। शुक्रिया आपका सुल्तान मदीने वाले। माशा। जी फिदा रहमान। हो करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार। हो करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार। जी हमारे इस्माइल भाई। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। आइए बढ़ते हैं अनस भाई की जानिब। जी अनस भाई। हमको बुला या रसूल अल्लाह, को बुला या रसूल अल्लाह, को बुला या रसूल अल्लाह, को बुला या हबीब अल्लाह, को बुला या रसूल उजाला उजाला देखेंगे तो सब संपद का उजाला उजाला देखेंगे बुलवाएंगे हम भी देखेंगे हमको बुला या रसूल अल्लाह, हमको बुला या हबीब अल्लाह। तमाशा
दिल में
ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئیے بڑھتے ہیں فدا الرحمان بھائی کی جانب. ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے شمار. ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے شمار. جانو دل پر میرا ہے دو جہاں کے تاجدار. ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے شمار. ہو کرم سرکار اب تو گئے غم بے
سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے بڑھتے ہیں حسان بھائی کی جانب. جی حسان صلو علی الحبیب. صلی اللہ علیہ وسلم. شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے. شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے. شکریہ آپ کا سلطان مدینے
اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہمارے چارے نعت خواہ نے نعت پڑھی, اللہ پاک ان کو برکت عطا فرمائے. پیارے پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ ہی ہماری پروگرام اسلام فار کڈس کا وقت اختتام پہنچا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ میں. ہمیں دعا مت رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جزاک اللہ. ہو جاؤ بچوں ریڈی, خزانہ آ گیا, اچھی پیاری باتوں کا پھر زمانہ آ گیا. ندیم سیکھے اور دنیا